बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 19 अप्रैल 2024 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब के शाम के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खादिम हरमैन शरफैन को शाह बहरीन की जानब से मकतूब मौसूल। खादिम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल आल सऊद को शाह बहरीन हमद बिन ईसा आल खलीफा की जानब से मकतूब मौसूल हुआ। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह बहरीन की जानब से भेजे जाने वाले मकतूब को वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की नियाबत करते हुए वज़ारत ख़ारजा के सेक्रेटरी बराए आलमी और सफारती अमूर के जनरल सुपरवाइज़र डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल रसी ने सऊदी अरब में तैनात बहरीनी सफ़ीर शेख अली बिन अब्दुर्रहमान आल खलीफा से वसूल किया। इस मौके पर दोनों बरादर मुल्कों के मबैन मुख्तलिफ अमूर में ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया। मस्जिद नबी में एक हफ्ते के दौरान 55 लाख से ज़ायद ज़ायरीन की आमद। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतज़ामिया ने कहा कि गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान 55,48,288 ज़ायरीन की आमद रिकॉर्ड की गई। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिद नबी के अमूर की जनरल अथॉरिटी ने गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान आने वालों के हवाले से अदाद शुमार जारी किए हैं। अथॉरिटी का कहना है कि 6,77,687 ज़ायरीन ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। इस तरह रियाजुल जन्नह में 2,59,000 मर्दों और 1,30,832 ख़वातीन ने नमाज अदा की। इंतज़ामिया ने कहा कि गुज़श्ता हफ्ते के दौरान 9,172 मुअम्मर और माज़ूर अफराद उनके लिए मखसूस खिदमात से फ़ायदा उठाया। उन्होंने नुमाइशों और अजायब घर से इस्तेफ़ादा करने वालों की तादाद 1,787 रही है। सऊदी अरब के मुतअद्दिद शहरों में आज जुमा से मंगल तक बारिश का इम्कान। शहरी दफा का कहना है कि सऊदी अरब के मुतअद्दिद इलाकों में जुमा से मंगल तक बारिश का सिलसिला जारी रहने का कभी इम्कान है। मुतवक्के बारिशों के हवाले से शहरियों को मुतनब्बे किया गया है कि एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल किया जाए। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक शहरी दफा ने मौसमियाती मरकज़ की जानब से जारी रिपोर्ट के हवाले से मजीद कहा कि मक्का मुकरमा रीजन के मुतअद्दिद इलाके जिनमें ताइफ, मैसान, अज़म, मर्दियात, अलखुरमा, रनिया, तुरबा, अलमविया बारिश और तेज़ हवा की लपेट में रहेंगे, जबकि कहीं कहीं ज़ालाबारी की भी तवक्को है। वालिदैन की लापरवाही, चलती गाड़ी से गिरने वाली बच्ची कैसे महफूज रही। रियाद शहर में वालिदैन की लापरवाही से चलती गाड़ी से 2 साला बच्ची गिर गई, जिसे उनके अकब में आने वाले सऊदी नौजवान ने उठाकर अस्पताल पहुंचा दिया। बच्ची के वालिद का कहना है कि उन्हें 20 मीटर दूर जाने पर मालूम हुआ कि गाड़ी में बच्ची नहीं है। उस मुकाम पर लौटे तो वहां मौजूद लोगों ने बताया कि एक शख्स खून में लथपथ बच्ची को करीबी अस्पताल ले गया। आजल न्यूज़ के मुताबिक हादसा रियाद के रिंग रोड पर रात के 11 बजे के करीब पेश आया। बच्ची को अस्पताल ले जाने वाले सऊदी नौजवान फहद अलउंसी ने बताया कि वो रिंग रोड के पुल से गुजर रहा था कि अचानक से सामने से जाने वाली गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खुला और एक बच्ची उससे गिर गई। नौजवान का कहना था, यह मंजर देखते ही उसने फौरी तौर पर गाड़ी उस अंदाज से रोकी कि अकब से आने वाली गाड़ी के ड्राइवर होशियार हो जाएं और बच्ची को किसी किस्म का नुकसान ना पहुंचे। और अलउंसी ने मजीद बताया कि जैसे ही मैं बच्ची के पास पहुंचा वो खून में लथपथ हो चुकी थी। बच्ची को फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल करना ज़रूरी था। वो गाड़ी नज़रों से गायब हो चुकी थी जिससे बच्ची गिरी थी। नौजवान ने बच्ची को अस्पताल ले जाने से पहले मौजूदा लोगों को हदायत की कि वो वहीं रुकें। जैसे ही बच्ची के वालिदैन आए उन्हें हॉस्पिटल भेज दें। बच्ची के वालिद ने आजल न्यूज़ से बात करते हुए वाक़े के बारे में बताया कि बच्ची अपनी बहन के साथ बैठी थी, उसके बाद अचानक पीछे चली गई। कब दरवाज़ा खुला, कब नीचे गिर गई, हमें पता ही नहीं चला। वालिद का मजीद कहना था, 20 मीटर दूर जाने के बाद पता चला बच्ची गाड़ी में नहीं है। ये मालूम होते ही फ़ौरन वापस पहुंचा जहां लोग जमा थे। उन्होंने बताया कि एक नौजवान बच्ची को करीबी अस्पताल ले गया है और मुतासरीन जो वालिदैन थे फौरी तौर पर हॉस्पिटल पहुंचे, जहां बच्ची को तिब्बी इमदाद फराहम की जा चुकी थी और उसकी हालत कदरे बेहतर थी। बच्ची के वालिदैन के नौजवान उसके देराना इक़दाम पर उसका ख़ुसूसी शुक्रिया भी अदा किया। एमरेट्स की दुबई की कनेक्टिंग फ़्लाइट्स का सफरी तरीक़ाकार मुअत्तल। मुत्तहिदा अरब अमारात की मरूफ एयरलाइन कंपनी एमरेट्स एयरलाइन ने दुबई के ज़रिए अपनी मंजिल की जानब जाने वाली कनेक्टिंग फ़्लाइट के सफरी तरीक़ाकार को मुअत्तल कर दिया। खलीजी मीडिया के मुताबिक एक बयान में एमरेट्स इंतज़ामिया ने कहा कि दुबई के ज़रिए दीगर शहरों की जाने वाली फ़्लाइट कनेक्टिंग फ़्लाइट में सफ़र करने वाले तमाम सार्फिन के लिए चेक इन उसको मुअत्तल किया जा रहा है। ये फ़ैसला दुबई में हालिया वो ख़राब मौसम के बाद ऑपरेशन की बहाली में मदद के लिए किया गया, जिसका इतलाक़ 19 अप्रैल तक होगा, यानी आज तक। इस दौरान दुबई
میں اور ٹرانزٹ میں پہلے سے موجود مسافروں کی فلائٹس کے لیے کارروائی جاری رہے گی۔ اس حوالے سے مزید کہا کہ دبئی جانے والے صارفین اپنی حتمی منزل کے طور پر چیک ان کرتے ہوئے معمول کے مطابق سفر کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے صارفین پروازوں کی روانگی اور تاخیر میں توقع کر سکتے ہیں، جس کے لیے انہیں کمپنی کی ویب سائٹ پر تازہ ترین فلائٹ شیڈول چیک کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں ڈیجیٹل میڈیا کے لائسنس کی شرائط جاری۔ وزارت اطلاعات نے ڈیجیٹل اخبار کے لیے لائسنس کی شرائط جاری کر دی۔ صحافتی خدمات کے لیے مستقل ایڈریس کا ہونا بنیادی شرط ہے۔ سبق نیوز کے مطابق سعودی عرب میں آن لائن اخبار کے لیے لائسنس حاصل کرنے کے حوالے سے وزارت اطلاعات کی جانب سے جاری کردہ نکات میں کہا گیا کہ اخبار کا ایڈیٹر ان چیف سعودی شہری ہونا چاہیے۔ ایڈیٹر ان چیف کی عمر 18 سال سے کم نہ ہو، تعلیمی قابلیت ماسٹر ڈگری یا اس کے برابر ہو، صحافتی امور کا تجربہ رکھتا ہو۔ وزارت اطلاعات کی جانب سے میڈیا ہاؤسز کے لیے لازمی ہے کہ وہ وزارت میں اندراج کروائیں۔ آن لائن اخبار کے لائسنس کی درخواست کے لیے وزارت نے ویب سائٹ پر سہولت فراہم کر رکھی ہے۔ جدہ کے تاریخی علاقے میں صدیوں پرانی خندق کے آثار دریافت۔ جدہ کے تاریخی علاقے میں انتہائی قدیم خندق اور شہر کی حفاظتی فضیل کے آثار دریافت ہوئے ہیں۔ جدہ ہیریٹیج پروگرام کا کہنا ہے کہ دریافت ہونے والی قدیم خندق کے آثار صدیوں پرانے ہیں۔ ایس پی اے کے مطابق دریافت ہونے والے آثار قدیمہ جدہ کے تاریخی علاقے کے مشرقی میدان جو جانب واقع میدان ہے الکدوہ میں اور میدان عربیہ کے قریب ملے ہیں، جن پر مزید ریسرچ وہ جاری ہے۔ اور تاریخ حوالوں میں بتایا گیا ہے کہ جدہ شہر احد رفتہ میں دفاعی فصیل میں گھرا ہوا تھا، جو 5ویں صدی ہجری بمطابق 10 صدی عیسوی کے اواخر اور 11ویں صدی کے آغاز میں بنائی گئی تھی۔ سلمان خان سخت سیکیورٹی کے حصار میں ممبئی سے دبئی روانہ ہو گئے۔ بالی ووڈ کے سپر سٹار سلمان خان سخت سیکیورٹی کے حصار میں ممبئی سے دبئی روانہ ہو گئے ہیں۔ انڈیا ٹائمز کے مطابق جمعے کو سلمان خان کو ممبئی ایئرپورٹ پر سخت سیکیورٹی کے حصار میں دیکھا گیا۔ ممبئی ایئرپورٹ پر سلمان خان کے ساتھ ان کے باڈی گارڈ شیرا اور دیگر سیکیورٹی اہلکار بھی موجود تھے۔ سلمان خان اتوار کے دن اپنے گھر کے باہر ہونے والی فائرنگ کے واقعے کے بعد پہلی مرتبہ ممبئی سے باہر گئے ہیں۔ جمعے کو بالی ووڈ کے بھائی کو کالی ٹی شرٹ، میچنگ پینٹ اور کالے چشمے لگائے کار سے باہر نکلتا دیکھا گیا، اور جبکہ انہوں نے ایئرپورٹ پر موجود پاپازاری فوٹوگرافرز کو دور سے سر ہلا کر جواب بھی دیا۔ انڈین میڈیا ایجنسی ANI کے مطابق ممبئی کرائم برانچ کے حکام نے کہا تھا کہ سلمان خان کے گھر کے باہر فائرنگ کرنے والے ملزمان کا مقصد ان کو مارنا نہیں بلکہ صرف ڈرانا تھا۔ ممبئی کرائم برانچ کے حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان نے پانویل میں سلمان خان کے فارم ہاؤس کی مخبری کی اور انہیں جان سے مارنا نہیں بلکہ صرف ڈرانا چاہتے تھے۔ دونوں ملزمان کے اہل خانہ کے بیانات ریاست بہار میں ریکارڈ کروا دیے گئے ہیں، جبکہ ہریانہ سمیت دیگر ریاستوں سے 7 افراد کو تفتیش کے لیے طلب کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے پولیس نے بتایا تھا کہ فائرنگ کرنے سے پہلے ملزمان نے موٹر سائیکل اپنی وہ سلمان خان کے گھر سے 100 میٹر دور کھڑی کی تھی۔ اس کے بعد ملزمان نے اس بات کی یقین دہانی کی کہ گھر میں کوئی نہیں ہے اور انہوں نے فائرنگ کر دی اور موقع سے فرار ہو گئی۔ اس واقعے میں بڑی پیش رفت دیکھنے میں آئی جب ممبئی پولیس نے گینگسٹر انمول بشنوئی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ انمول بشنوئی کے خلاف مقدمہ فیس بک پر دھمکی آمیز زبان کے استعمال کی وجہ سے درج کیا گیا۔ انمول بشنوئی گینگسٹر لارنس بشنوئی کے چھوٹے بھائی ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔